ये मुसीबत का सबब नहीं बनेंगे, अजाब का सबब नहीं बनेंगे। सो आज ही प्यारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को ज़िंदा कीजिए और उन तमाम लोगों को आज सच्चे दिल से मुआफ़ कर दीजिए जिन लोगों को आपने साला साल से मुआफ़ नहीं किया। देखें, नफ्सियात बताती है कि जो मुआफ़ नहीं करता उसके इंतकाम के जो ज़ख्म हैं वो हमेशा ताज़ा रहते हैं। अब जिसने मुआफ़ नहीं करना और जिसको उसने मुआफ़ नहीं किया, उसने जो जुल्म किया, जो सितम किया, जो दुख दिया, अब वो दुख हमेशा ताज़ा हम खुद रखते हैं। देखें, दुखों की उम्र होती है उन लोगों के लिए जो मुआफ़ कर देते हैं, और जो मुआफ़ नहीं करते उनके दुख उनके साथ हमेशा पलते रहते हैं, बढ़ते रहते हैं, और उनको और उनके साथ वालों को कब्र तक पहुँचा के फिर भी आराम नहीं लेते। सो मुआफ़ कीजिए। अल्लाह फरमाता है कि मैं मुआफ़ करने वालों को, दरगुजर फरमाने वालों को, दरगुजर करने वालों को मैं चाहता हूँ, मैं पसंद करता हूँ। लिहाजा अल्लाह ने हमारे सामने मयार रख दिया है अपनी पसंद का, अपनी चाहत का, अपनी मोहब्बत का। अगर हम चाहते हैं कि हम अल्लाह के मुहिब बने, अल्लाह के महबूब बने, तो फिर अल्लाह करीम ने जो कहा है हमें उसके मुताबिक चलना भी चाहिए। देखें, नबी अलैहिस्सलाम से बड़ा जिगरा और किसका हो सकता है। मेरे आका ने सबको मुआफ़ किया। अब मुआफ़ करना भी मेरे आका की सुन्नत है। देखें, अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो आपके चचा थे, और उनके साथ जो सितम, जो जुल्म जो हुआ, जो क़यामत उन पे ढाई गई, ठीक है, वो नाकाबिले बयान है। लेकिन मेरे नबी ने क्या किया, मेरे नबी ने उसको भी, उस कातिल को भी मुआफ़ कर दिया, उसकी बीवी को भी मुआफ़ कर दिया जिसने हज़रत अमीर हमज़ा का कलेजा चबाया था। तो देखें कि जब वादिय ताइफ में पत्थर पड़ रहे हैं मेरे और आपके लिए, मेरे नबी इस्लाम की शात के लिए, मीन के जो दीन आज हम फ्री में लेके बैठे हैं उसको फैलाने के लिए, उसकी शात के लिए, वो दीन हम तक पहुंचाने के लिए मेरे रसूलुल्लाह पत्थर खा रहे हैं। और क्या होता है कि वो पत्थर खाने के बाद, लहू लहान होने के बाद, जब ये कहा जाता है, फरिश्ते आके कहते हैं कि रब करीम फरमाता है कि आपकी क्या राय है, आप क्या चाहते हैं, इन पे अजाब किया जाए या इनको मुआफ़ किया जाए। तो रसूलुल्लाह ने फरमाया दूसरी राय ज़्यादा बेहतर है कि इनको मुआफ़ कर दिया जाए। देखें, आई थिंक हमें किसी ने पत्थर नहीं मारे, किसी ने हमारा बाजू नहीं तोड़ा, किसी ने हमारे सर को लहू लहान नहीं किया, कुछ ऐसा भी नहीं हुआ। बस हम छोटी छोटी बातों की वजह से, लोगों के तलख लहजों की वजह से, रवैयों की वजह से, हमें खुश आमदीद ना कहने की वजह से, बाज़ का जब सोशल लाइफ में हम चलते हैं कॉल पिक ना करने की वजह से, गुड मॉर्निंग या वेलकम ना करने की वजह से, आप आए आपको देख के कोई उठा नहीं, इस वजह से भी, ठीक है, आपने हैंडशेक लिया, अगले ने थोड़ा सा हाथ, सो मामलात हो जाते हैं कि बंदे को रंजिश बन जाती है, नाराज़गी बन जाती है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं। जो आला ज़र्फ़ होते हैं ना, वो हमेशा झुक के मिलते हैं। जो आला ज़र्फ़ होते हैं हमेशा झुक के मिलते हैं। सराही सर नगू होकर भरा करती है पैमाना। अब जब आप मुआफ़ करेंगे, आप अपने प्रैक्टिकल इखलाक के साथ, खुश अखलाकी के साथ आप अगले बंदे को मैसेज देंगे, तो होप्स हो कि उसको समझ आ जाएगी कि मैंने इसके साथ कुछ गलत किया था, लेकिन इसने मुझे ईंट का जवाब पत्थर से नहीं दिया, बल्कि इसने मुझे ईंट और पत्थर का जवाब मिला के मोहब्बत से दिया है। मोहब्बत बांटिए, मुआफ़ कीजिए, दरगुजर कीजिए लोगों के साथ, लोगों को बिला वजह मुआफ़ कीजिए। अगर कोई आपके साथ ज़्यादती कर रहा है, अभी उसने ज़्यादती की नहीं, अभी दुख दिया नहीं, अभी आपके खिलाफ चाल चली नहीं, और आपको उसकी साजिश का पता चल गया, तो कोशिश करें अपना दिफा भी करें और उसको साथ साथ में मुआफ़ भी करें कि कहीं अल्लाह के नबी को मानने वाला कहीं आपकी वजह से अजाब का शिकार ना हो जाए। मैं समझता हूँ कि रसूलुल्लाह को दुख होगा कि उनके उम्मतियों की वजह से ही अल्लाह के अजाब का शिकार हो रहे हैं। तो इस बात को भी सामने रखिए। देखें, नफ्सियात ये कहती है, मैं यहाँ पे एक कहानी आपके साथ रिलेट करता हूँ कि एक आदमी, उसने कहा कि मुझे गुस्सा बहुत आता है, मैं मुआफ़ नहीं कर सकता, मैं हमेशा इंतकाम की सोच मेरे ऊपर सवार रहती है, तो कोई हल बताइए। तो अब उसका जी हाल सुन लीजिए कि क्या होता है कि उसको ये कहा गया कि आपने ऐसा करना है, आपने 10 से 12 टमाटर लेने हैं। कहा कि 10 से 12 टमाटर लें और उन टमाटरों के ऊपर आप उन तमाम लोगों के नाम लिखें जिन लोगों से आपने बदला लेना है, जिन लोगों ने आपको ज़लील किया है, जिन लोगों ने आपके रास्ते को मुश्किल बनाया है, जो लोग आपके रास्ते में रुकावटें बनते रहे हैं, जो कांटे बिछाते रहे हैं, जिन्होंने आपको फ्लॉप किया है, जो आपकी जान के दर पे थे, आप क्या करें, उनके नाम उन टमाटरों के ऊपर लिखें और उन टमाटरों को एक बैग के अंदर डाल के क्या करें,
کہ وہ بیگ اپنے پاس رکھیں. اب 24 گھنٹے کا ٹائم تھا. مین کہ کہا گیا کہ آپ نے وہ ٹماٹروں والا جو بیگ ہے وہ اپنے ساتھ کنٹینیوسلی اٹھائے رکھنا ہے. اب اس بندے نے 1 دن گزارا, 2 دن گزارے, 3 دن گزارے. مین کہ وہ اگر دکان پہ جاتا ہے تو وہ بیگ اس کے ساتھ ہوتا ہے, گھر آتا ہے بیگ ساتھ ہے, نماز میں جاتا ہے بیگ ساتھ ہے, قرآن پڑھتا ہے بیگ ساتھ ہے, کسی بڑے چھوٹے سے بات کرتا ہے بیگ ساتھ ہے. تو وہ بیچارہ نا اس وزن سے تھک گیا تھا. 3 دن تک نا اس کی بس ہو گئی تھی, اور اسے یہ ہدایت تھی کہ جناب آپ نے یہ بیگ پھینکنا نہیں ہے, چھوڑنا نہیں ہے, رکھنا نہیں ہے, اٹھائے رکھنا ہے. تو کیا ہوتا ہے کہ وہ بندہ 4 سے 5 دن کے اندر, جب 4 سے 5 دن گزرتے ہیں تو ٹماٹر ایک دوسرے کے ساتھ ٹکرا کے اٹھانے رکھنے مکس اپ ہوتا رہا, اور ٹماٹروں کی بن گئی چٹنی, ٹماٹروں کی بن گئی کیچپ. اور کیا ہوتا ہے کہ اس بندے کو یہ ہدایت دی جا رہی تھی ساتھ میں کہ اب اس کو کھولیں, بیگ کو منہ اندر کریں اور اس کو دیکھیں, اس کے اندر سونگیں. تو اب جب وہ سونگتا ہے تو اسمیل آتی ہے, وہ پریشان ہوتا ہے, اور آخر اس بندے سے جا کے وہ پوچھتا ہے یار خدا کا واسطہ ہے میری اس عذاب سے جان چھڑا. تو کہا گیا جناب محترم یہ آپ کو پریکٹیکل ایک سبق دیا گیا ہے کہ جس طرح یہ گندے ٹماٹر جن کے اوپر ان لوگوں کا نام لکھا ہے, آپ ان سے نجات چاہتے ہیں تو ان ٹماٹروں کو پھینک کیوں نہیں دیتے. تو اب جب اسے یہ پتہ چلا کہ مجھے یہ ٹماٹر پھینکنے کی اجازت ہے تو اس نے کیا کیا, وہ ٹماٹر پھینکے اور سکون میں آ گیا. سیم سمجھانے والا اسے یہ بتاتا ہے کہ دیکھیں جو یہ گندے ٹماٹر جو باہر تھے ان کی وجہ سے آپ اتنا زیادہ پریشان تھے, تو وہ جو تمام گندے ٹماٹر جو آپ اپنے دماغ کے ڈبے میں انویلپ میں بند کر کے اٹھائے پھرتے ہیں ان کی وجہ سے آپ کا انٹرنلی پیس کتنا زیادہ ڈسٹرب ہوگا. سو کوشش کریں کہ جس طرح ان تمام گندے ٹماٹروں کو اٹھا کے باہر پھینکا, بالکل اسی طرح ان تمام ٹماٹروں کو کیا کریں, باہر پھینک دیں اور اپنے آپ کو اسمیل سے بچا لیں. بالکل جن لوگوں کو ہم معاف نہیں کر سکتے ہمیں آج ان کو معاف کرنا ہے. اگر آپ ان گندے ٹماٹروں کو اٹھا کے باہر پھینکتے ہیں, جس طرح 2021 کا پہلا دن ہے, ایک نئی زندگی کا آغاز کریں, ایک نئی ہیبٹ کا آغاز کریں, درگزر کریں, معاف کریں, سخاوت کریں, صلح رحمی کریں, اور کوشش کریں کہ آپس میں جوڑنے کی کوشش کریں. مین کہ نا سوئی اور دھاگا پاس رکھا کریں کہ جوڑا کریں. مین کہ کینچی پاس مت رکھیں کہ توڑنا نہیں, ہم نے کاٹنا نہیں, ہم نے جوڑنا ہے. دیکھیں بہت مختصر سی زندگی ہے, یہ زندگی کا چراغ کب گل ہو جائے گا. 100 سال پہلے ہم نہیں تھے, 100 سال بعد ہم نہیں ہوں گے. تو کیا ضرورت ہے ان نفرتوں کو, ان منافقتوں کو, ان رنجشوں کو ساتھ لے کے جینے کی. دیکھیں اللہ کریم نے آزاد پیدا کیا تھا, سو آزاد رہیں, اور یہ جو جتنی بھی تمام انتقامی کارروائیاں ہیں ان سے الگ رہیں. ایک ایسا انسان بن کے جئیں کہ آپ بے ضرر ہوں. بے ضرر انسان وہ ہوتا ہے جو فائدہ بھی نہ دے اور نقصان بھی نہ کرے. اگر آپ کسی کا بھلا نہیں کر سکتے تو آئی تھنک کسی کا برا کرنے کا مجھے اور آپ کو کوئی حق نہیں. معاف کیجئے ان تمام لوگوں کو, آج ہی سے معاف کرنا شروع کیجئے. اپنے دوستوں کو کال کیجئے, اپنی فیملی کے اندر جائیے, ہر بندے کو ملیے اور اسے بولیے یار میں نے آپ کو معاف کیا. لوگ آپ کے بارے میں اب پرسیپشن بنائیں گے کہ یہ بڑا سخت ہے, بڑا کرخت ہے, یہ کبھی معاف نہیں کرے گا, بروز قیامت بھی معاف نہیں کرے گا. میں نے گھروں کے اندر ایسے بزرگ بھی دیکھے ہیں جو یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ وہ جو فلاں رشتہ دار ہے نا, وہ اگر مر جائے اس سے پہلے میں مر جاؤں تو اس کی قبر میرے قبرستان میں بھی نہیں بنے گی. اب دیکھیں جو بڑے جب اتنی زیادہ نفرت لے کے دنیا سے جا رہے ہیں تو وہ چھوٹوں کو کیا محبت دے کے جائیں گے. چھوٹے بھی وہ اسی طرح کی پھر نفرت کے ساتھ زندگی گزاریں گے اور پھر وہ بھی مر جائیں گے. ہم ایسا نہیں کریں گے. ہم دشمنوں کو بھی معاف کریں گے, ہم اپنوں کو بھی معاف کریں گے, ہم سب کو معاف کریں گے. اور پھر پتہ کیا ہوگا کہ آپ مخلوق کو معاف کرو اور پھر مخلوق کا جو خالق ہے وہ آپ کو معاف کرے گا. ہم نہ چاہتے ہوئے بھی ہم بے شمار غلطیاں کر جاتے ہیں. میں ان تمام لوگوں سے معافی مانگتا ہوں جن لوگوں کو میں نے شعوری طور پہ یا لاشعوری طور پہ دکھ دیا ہو, تکلیف دی ہو, راستے کی رکاوٹ بنا ہوں. اگر میں نے شعوری طور پہ بھی کیا تو میں اس سے احتیاط کروں گا, اور اگر میں نے لاشعوری طور پہ میں آپ کے راستے کی رکاوٹ بنا تو انشاءاللہ میں اس رکاوٹ کو ختم کروں گا اور میں آپ کے لیے اتنی آسانیاں پیدا کروں گا. تو آپ سب کا بہت شکریہ. اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ میرے